बिन्त जावेद खान दा बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। मशापा नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। बिन्त जावेद खान दा बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। मशापा नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। कना सुख कुली महफिल दे हर तरफ तरंगिनी दा, ज़ौजा समीउल्लाह खल्का आलू या खुशहाली दा, ज़ौजा समीउल्लाह खल्का आलू या खुशहाली दा। गुलाब समहान खान पकी दनवर पशान जलीगी, दनवर पशान जलीगी। मशाप नजर डेर खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। बिन्त जावेद खान दा बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। मशाप नजर डेर खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। जवाहिरुल कुरान लिल बनात कुली मदरसा दा, रहमत पिरावरी की दादा गुलू बगीचा दा, रहमत पिरावरी की दादा गुलू बगीचा दा। दगड़ कोटो पखली, दगड़ कोटो पखली की यौनुम दिया दीगी, यौनुम दिया दीगी। बिन्त जावेद खान दा बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। मशाप नजर डेर खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। खुशालती बाबा हम खुशालती मुरजाना, नबील श्वाली मनन पूरा इज़रार माना, नबील श्वाली मनन पूरे तज़र माना। रागली दिख पलवान, रागली दिख पलवान टोली मलगरी खुशालीगी, मलगरी खुशालीगी। द बिन्त जावेद खान, द बिन्त जावेद खान द बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी बुखारी खत्म नन कीगी। मशाप नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। कना तजवीद खत्म नन करे तासारा मुदस्सिरूरा, वालू के मुजम्मिल पकी दस्ता दस्तरू गुतूरा, वालू के मुजम्मिल पकी दस्ता दस्ता दस्तरू गुतूरा। नफीसा खुर्दस्ता, नफीसा खुर्दस्ता, नफीसा खुर्दस्ता। न हम जारी की कुर्बानी की, जारी की कुर्बानी की। बिन्त जावेद खान दा बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। कना मशाप नजर, मशाप नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। मशाप नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। कना अल्लाह इज़्ज़त दर करे तरंग शवी प दुआ दे, खुशालती सजा दर ता खैस्ता दस्ता मामा दे, खुशालती सजा दर ता खैस्ता खैस्ता दस्ता मामा दे। कुर्बान शम द अरूबा, कुर्बान शमा अरूबा दर द डेरा खुशालीगी, डेरा खुशालीगी। बिन्त जावेद खान द बुखारी खत्म नन कीगी, बुखारी खत्म नन कीगी। मशाप नजर डेरा खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी, खैस्ता खुलिख कारीगी। कना बाक़बरी नाजिल शद आसमाना नूरुना, फातिमा मदनी कलती रबवर की जन्नतुना, फातिमा मदनी कलती रबवर
کی اور کی جنتنا پنځه وخت مانځ کی جاوید خان زوی ته یادېږي جاوید خان زوی ته یادېږي بنت جاوید خان د بخاری ختم نن کیږي بخاری ختم نن کیږي مشا په نظر ډېره ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي کنه مولانا سعید الله جان معتمم ښکلې کاروان دی ناظم د مدرسې سمیع الله سے قدردان دے ناظم د مدرسې سمیع اللہ سے قدردان دے پکور کی خوشحالی پکور کی خوشحالی پکور کی خوشحالی مو چراغنا نن بلیگی چراغنا نن بلیگی بنت جاوید خان د بخاری ختم نن کی بخاری ختم نن کیږي مشا په نظر ډېره ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي کنه نازیا کرم وی خوري مبارک شه قدردانې الله دې تل ژوندی لره کوم د دعاګانې الله دې تل ژوندی لره کوم د دعاګانې نازیا کرم وی خوري مبارک مبارک شه قدردانې الله دې تل ژوندی لره کوم د دعاګانې الله دې تل ژوندی لره کوم د دعاګانې ښکلې د عزت نن ښکلې د عزت حیا صادر در پسر کیږي صادر در پسر کیږي صادر در پسر کیږي بنت جاوید خان د بخاری ختم نن کیږي بخاری ختم نن کیږي مشا په نظر ډېره ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي بنت جاوید خان د بخاری ختم نن کی بخاری ختم نن کیږي مشا په نظر ډېره ښایسته ښکلې ښکارېږي ښایسته ښکلې ښکارېږي مشا په نظر ډېره ښایسته ښکلې ښکارېږي دا ښکلی کلام ریکارډ کړی شو په ډېر خوږ اواز د جناب حماد الرحمن احسنی رابطې نمبر یې مه هېروئ 0336 316 7936 او واټس اپ نمبر یې دی 0312 94 27 498 او دویم نمبر دی 0330 52 82 081